अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, मैं आज आपको शयातीन के मुतल्लिक़ और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नसीहत पर एक बताना जा रहा हूँ। वजीफ़ा भी बताऊँगा। पहले आपको नबी करीम की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक वसीयत जो इमाम अहमद अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत करते हैं, फरमाते हैं कि रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से एक खत खींचा। खत, एक लकीर जिसको खत उसको कहते हैं। फिर फरमाया ये रास्ता सीधा रास्ता है। फिर आपने अपने दाएं बाएं एक खत खींचा, फरमाया ये हमारा रास्ता नहीं बल्कि ये शयातीन का रास्ता है, शैतान का रास्ता है, इस पर शैतान बुलवाता है। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये आयत तिलावत फरमाई, ये मेरा सीधा रास्ता है, जो इस पर चलेगा वो दूसरे रास्ता इख्तियार ना करे। इमाम अहमद और ने महाज बिन जबल की ये हदीस बयान की कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैतान इंसान का भेड़िया है। जिस तरह भेड़िया गालिब आ जाता है इब्लीस, इस तरह इंसान पर गालिब आ जाता है। और जिस तरह वो भेड़ बकरियों को भेड़िया उड़ा जाता है, इस तरह इंसान को ये उड़ा लेता है और उसके रेवड़ ख़त्म कर देता है। इससे बचने के लिए वो अपने शिकार के लिए मुख्तलिफ घाटियों में रहता है और घाटियों में बचना, और अगर इंसान को बचना है तो वो बाजमात और मस्जिद में अपना क़याम रखे तो अल्लाह उसको तौफीक देगा, वो भेड़िए से बचा रहेगा। ये तो नाजरीन एक मैंने आपको इब्लीस मलून की वो बताई है। अब मैं आपको नाजरीन एक शैतान पूरे आलम में अपना शिद्दत किस तरह इख्तियार करता है कि इब्लीस के फितना से हज़ार आबिद भी नहीं बच सकता, शैतान उस पर भी भारा हो जाता है। वो मैं आपको एक हदीस शरीफ का हवाला बताऊंगा और उम्मीद है नाजरीन आपको ये मेरी कावश जो है ना वो पसंद आएगी कि इब्लीस, ये जो मैं रवायत आपको बताने जा रहा हूँ इब्ने अब्बास की ये हदीस है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक ही फितना शैतान के लिए हज़ार आबदों से ज़्यादा सख्त और गालिब हो जाता है। एक आलम और एक आबिद की अजीब हकायत। इब्ने अबैद ने मुझे अबू अब्दुल्ला बिन अहमद और अली बिन आसम से एक बसरी आदमी ने बयान किया कि एक आलम और आबिद अल्लाह की राह में दोनों भाइयों की तरह रह रहे थे, एक आबिद और एक आलम। तो शयातीन ने सोचा कि अब इन दोनों को आपस में अलहदा किस तरह करना है। इनको वो उसने बड़े बड़े मामलात किए लेकिन वो उन दोनों को अलहदा ना कर सका। अब इब्लीस ने एक लानतुल्लाह ने एक नई चाल चली। वो चाल क्या थी? वो कहता है कि वो एक दिन उसने देखा कि वो उन दोनों में से एक आदमी जो आबिद था वो आ रहा था, रास्ते में उसके रास्ते में बैठ जाता है। जब आबिद उसके सामने आता है तो इब्लीस के करीब होता है तो इब्लीस उस बूढ़े शख्स की तरह उसके पास आ जाता है और दोनों आँखों के दरमियान सजदे के असरात भी होते हैं। उसने कहा मेरे दिल में एक चीज़ खटक रही है, मेरी ख्वाहिश है कि तुम से मैं पूछूं। आबिद ने कहा पूछो, अगर मेरे पास उसका इल्म हुआ तो मैं तुम्हें ज़रूर बताऊंगा। इब्लीस ने कहा कि अल्लाह ताला तमाम ज़मीनों, आसमानों और पहाड़ों, दरख्तों और पानी को एक अंडे में समो सकता है। ये मुर्गी का जो अंडा होता है इसमें समो सकता है। उस तरह अंडे को मज़ीद ना तो अंडा मज़ीद फैले
اور نہ وہ سکڑے۔ کیا یہ چیزیں جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ پورے آسمان، پوری زمینیں، پہاڑ، درخت، پانی ایک انڈے میں سمو سکتا ہے؟ یہ ابلیس نے اس عابد کے کانوں میں یہ ایک بات ڈالی اور پوچھا، اس سے سوال پوچھا۔ تو چیزوں میں کمی نہ پیشی ہو اور نہ ہی انڈا پھیلے اور نہ ہی انڈے میں زیادتی ہو، یہ عجب سی بات ہے۔ اس نے کہا، کچھ جواب نہ دیا۔ بولا ابلیس نے، اس مسئلے کو چھوڑ دو۔ پھر اس نے اپنے سر سے ہاتھ پھیرا اور چلا گیا۔ اس نے کہا کہ اب میں نے اپنا فتنہ چھوڑ دیا، اب یہ عابد جو ہے نا یہ اب سوچتا رہے گا کہ اللہ یہ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا، اللہ یہ کرے گا۔ جو بھی اس نے وہ فتنہ اس کے عابد کے ذہن میں ڈالنا تھا نا وہ ڈال دیا، اس کے دل میں اب شک ڈال دیا۔ پھر شیطان عالم کے رستے پر بیٹھ جاتا ہے۔ جب وہ عالم گزرتا ہے تو اس کے قریب ہوتا ہے اور کہتا ہے، محترم میرے دل میں ایک بات کھٹک رہی ہے۔ عالم نے کہا، کیا بات کھٹک رہی ہے؟ اس نے کہا کہ میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، تو تم عالم ہو، مجھے بتاؤ کہ میرے پاس علم ہوگا۔ تو عالم نے کہا کہ اگر میرے پاس یہ علم ہوگا تو میں اس کا آپ کو جواب ایسے طریقے سے دوں گا۔ ابلیس نے کہا، اللہ جل شانہ زمین، آسمان، پہاڑ، درخت، پانی ایک انڈے میں سمو سکتا ہے، اور وہ انڈا جو نہ اپنی حیثیت کو پھیلائے اور نہ سکڑائے، مثلا نہ وہ پھیلے انڈا اور نہ وہ سکڑے، کیا مرغی کے انڈے میں وہ سمو سکتا ہے؟ تو عالم نے کیا جواب دیا؟ اس نے کہا، اس میں کوئی شک نہیں، اللہ جو چاہے وہ اس انڈے میں بھی پوری کائنات کو سمو سکتا ہے۔ تو ابلیس نے کہا، یہاں پر میرا وار نہیں چلا۔ تو ناظرین، یہ جو عابد اپنی جگہ پر ہوتا ہے اور عالم اپنی جگہ پر ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس شیطان کے فتنے سے بچائے۔ اور ابلیس نے اپنے ساتھی سے کہا، دیکھو یہ دو آدمیوں سے میں مایوس ہوا ہوں، ایک کو تو میں نے اپنے فتنے میں گرفتار کر لیا، لیکن جو عالم تھا وہ میرے فتنے میں گرفتار نہ ہوا، میں اس کے ذہن میں وسوسہ نہ ڈال سکا۔ وہ عالم تھا، اس نے کہا تھا کہ اللہ چاہے تو وہ قادر مطلق ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، جب میں کسی چیز کا ارادہ کرتا ہوں، اذا اراد شیئا یقول لہ کن فیکون، تو پس وہ ہو جاتی ہے۔ تو جب اللہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو وہ ہو جاتی ہے، تو پھر اس کو انڈے میں سمونے میں کون سا دیر لگنی ہے؟ تو عالم تھا، اس نے پڑھا ہوا تھا، اس کے پاس علم تھا۔ عابد ساری رات تسبیح اور ایک ٹانگ پر کھڑا ہو کر تسبیح پڑھتا رہتا تھا، تو فرق تو ہوا نا۔ اذا اراد یقول لہ کن فیکون، جب اللہ فرماتے ہیں جب پس میں کسی چیز کا ارادہ کرتا ہوں تو کن فیکون، وہ ہو جاتی ہے، وہ ارادے سے پہلے ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، یہ ایک چھوٹی سی میری کاوش ہے، اور میں آپ کو یہاں پر ایک بات بتاؤں، اس ابلیس کے فتنے سے بچنے کے لیے آپ جو ہے نا، لا حول ولا قوت الا باللہ ما شاء اللہ کان ولم یشاء ولم یکن، یہ پڑھا کریں، آپ ابلیس کے فتنے سے بچے رہیں گے۔ وما علینا الا البلاغ، والسلام۔